औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। देखिए सूरह ताहा में पहले सबसे पहले क्या कहा गया? सूरह आयत नंबर 12 में इन्नी अना रब्बुका, सबसे पहला पैगाम दे दिया गया कि मैं परवरदिगार हूँ, अल्लाह एक है। उसके बाद कहा गया अना अख्तरतुका, मैंने तुझे चुन लिया, मैंने तुझे पसंद कर लिया, मुंतखब कर लिया। ये बात क्या होगी? ये बात होगी रिसालत की। अब रिसालत के बाद फिर पैगाम दिया जा रहा है इन्ननी, बेशक मैं, आना अल्लाह, मैं अल्लाह हूँ, ला इलाहा इल्लाहु, नहीं है कोई इलाह इल्ला आना, मगर मैं। ये तीसरा पैगाम आ गया तौहीद का। फ़अब्दुनी, बस मेरी ही इबादत करो। बेशक मैं अल्लाह हूँ, कोई और माबूद नहीं है मेरे सिवा, बस मेरी ही इबादत करो। अब तौहीद के पैगाम के बाद वाक़िमिस सलाता, और कायम करो नमाज को, लिज़िक्री, मेरी याद के लिए। अब याद दहानी के लिए नमाज को जो है वो तुम कायम करो। इन्ना साता, अब देखिए तौहीद आ गई, रिसालत आ गई, उसके बाद नमाज का हुक्म आ गया। इन्ना साता, अब आ गया आखिरत का बयान आगे। इन्ना साता, बेशक, साता, सात किसको कहते हैं? घड़ी। इसी घड़ी को जो है वो क़यामत की घड़ी, रोज़े महशर की घड़ी, आतियातुन, ज़रूर आने वाली है। अता का माना क्या होता है? आना। बेशक ज़रूर आने वाली है वो घड़ी। अकादो, अकादो क्या होता है? करीब होना। यहाँ पे उरीदो के मानों में ये इस्तेमाल हुआ है। अलिफ जो है वो मैं के लिए, मैं चाहता हूँ या मैंने ये चाहा। उख्फीहा, उख्फीहा लफ्ज़ किससे है? खफ़ी। खफ़ी का माना क्या होता है? खुफिया, पोशीदा। मैं खुफिया रखूँ हाँ इसको, मैं चाहता हूँ कि मैं इसको पोशीदा रखूँ। लितुज्ज़ा, ताकि वो बदला मिले, कुल्लु नफ्सिन, हर जान को, बिमा तसआ, उस पर जो तसआ लफ्ज़ किससे है? सही से, जिसने जितनी दौड़ लगाई उसका उतना उतना बदला मिले। फला, फिर ये पैगाम दिया गया, ये पैगाम रसूल की वसातत से मेरे आपके लिए है। फला, पस ना, यासुद्दन्ना का, अब इसमें से लफ्ज़ निकालिए क्या है? सद्दा। सद्दा का माना क्या होता है? रोकना किसी चीज़ का। नून सकीला लगी ही जोर देने के लिए, काफ हाज़िर की ज़मीर लगी हुई है। यासुद्दन्ना का, ना वो रोक दे आपको, अनहा, उससे। अब ये किससे? मन ला, दो मानी हैं इसके। एक, इसको जो है वो आप इसके साथ भी मिला सकते हैं, और दूसरा हा, इसको सलात के साथ भी मिला सकते हैं। कौन ना रोक दे उससे? मन ला, वो जो, ला युमिनु बिहा, जो उस पर ईमान नहीं रखता। किस पर ईमान नहीं रखता? इसका मतलब क्या हुआ कि हम इससे जो है वो रिलेट कर रहे हैं इसको। ला युमिनु बिहा, वो उस पर ईमान नहीं रखता। किस पर? आखिरत के ऊपर। अब वो जो आखिरत पे ईमान नहीं रखता वो आपको रोक ना दे। वत्तबा, और इत्तबा करे वो, हवाहु, हवा किसको कहते हैं? अपनी ख्वाहिश को, और वो पैरवी करे अपनी ख्वाहिश की। फतरदा, फतरदा लफ्ज़ किससे है? रदा। दा का माना होता है हलाक हो जाना, गिर पड़ना। बस वो जो ईमान नहीं रखता और अपनी ख्वाहिशों की पैरवी करता है, उस वो आपको रोक ना दे, ये ना हो कि आप तबाह हो जाएं, आप हलाक हो जाएं। तर्जुमा दोबारा देख लीजिए। इन्ननी, बेशक मैं, आन अल्लाह, मैं अल्लाह हूँ, ला इलाहा इल्ला, नहीं है कोई इलाह, आना फ़अब्दुनी, बस मेरी ही इबादत करो। वाक़िमिस सलाता, और नमाज कायम करो, लिज़िक्री, मेरी याद के लिए। इन्ना सात आतियतुन, बेशक वो घड़ी ज़रूर, तुन जो है ये ज़रूर आने वाली है। अकादो, मैंने चाहा, मैं चाहता हूँ, अल्लाह से तो कुछ भी चीज़ खुफिया नहीं है, पोशीदा नहीं है। उख्फीहा, मैंने इसको पोशीदा रखा, लितुज्ज़ा, ताकि वो बदला दे सकूँ,
कुल्लो नफ्सिन, हर जान को, बिमा तसआ, जो जिसने कोशिश की, जितनी जिसने सही की, जितनी जिसने दौड़ लगाई, फला यसद्दन्ना का, पस इससे ना तुझे रोक दे, किससे? उस रोज़े क़यामत से ना रोक दे, बस उस नमाज से तुम्हें ना रोक दे जो इस पर ईमान नहीं रखता, मल्ला युमिनु बिहा, जो ईमान नहीं रखता, वत्तबा हवाहु, और वो ख्वाहिशा पैरवी करता है अपनी, हवा का माना, और इसके बाद हु ज़मीर लगी हुई है गायब की, अपनी ख्वाहिश की, फतरदा, पस तू हलाक हो जाए। उसके पीछे मत चलना जो दुनिया की दिल फरेबियों में खो गया, जिसने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की उसके पीछे मत चलना, अगर तू चला तो फिर इसका मतलब है कि तू भी तबाह हो गया। ये पैगाम है हम सब के लिए। अब आ जाइए इसके मफहूम के ऊपर। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि आयत नंबर 12 में बताया गया इन्नी अना रब्बो का, ये तो बात होगी सीधी सीधी अल्लाह की वहदानियत की। कुरान किन चीज़ों का मजमुआ है? कुरान चीज़ों का मजमुआ है तौहीद का, रिसालत का और आखरत का। सारी चीज़ें इन्हीं चीज़ों के गिर्द घूमती है। यहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है कि आपको अच्छा उसकी खबर मिली है मूसा अलैहिस्सलाम की, हल अता का हदीस मूसा, मूसा की खबर भी पहुँची है। जैसे मैंने कल कहा था कि हल जो है वो यहाँ पे तशवीक के लिए, शौक़ पैदा करने के लिए, कि मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा भी ये था कि ये पैगाम, जो पैगाम आज आपको दिया जा रहा है, यही पैगाम मूसा अलैहिस्सलाम को दिया जा रहा था। जिस तरह जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुश्किलात आई हैं, मूसा अलैहिस्सलाम को भी आई थी। मैं अल्लाह हूँ और मेरे अलावा कोई माबूद नहीं है। अब कौन है अल्लाह? वो अल्लाह जिसने पिछली आयत करीमा में पढ़ा, खलक़स समावाति वल अर्ज़ व मा बैनहुमा व मा तहत सरा, कि जो जिसने बनाया ज़मीन को, आसमानों को, जो कुछ इनके दरमियान में है और जो कुछ मिट्टी में है, वो अल्लाह, वो रब। तो परवरदिगार वो हक भी उसी का है जिसने बनाया हो कि उसी के पीछे चला जाए। तो मैं अल्लाह हूँ, बस मेरी इबादत करो, वाकई में सलाता, और नमाज कायम करो लिज़िक्री, मेरी याद के लिए। नमाज वही काम है जिससे वो कौन सा काम है? जो डायरेक्ट कनेक्शन जोड़ता है अल्लाह तबारक व तआला के साथ, जो डायरेक्ट राब्ता कर देता है, जिसमें जब आप नमाज की हालत में होते हैं तो आप दाएं बाएं कहीं और कोई चीज़ नहीं सोच सकते, नहीं देख सकते, लेकिन हमारे सारे काम ही नमाज में होते हैं। मेरी याद के लिए नमाज को कायम करो। जब भी मुझसे कुछ मांगना हो, जब भी मुझसे बात करनी हो, नमाज कायम कर लिया करो। इन्ना सात, और फिर ये पैगाम आखिरत का यहाँ पे दिया जा रहा है, इन्ना सात आतियतुन, बेशक वो घड़ी आने वाली है, वो क़यामत आने वाली है। अकादो ख़फ़ीहा, मैंने चाहा कि उसको खुफिया रखूँ। अब अल्लाह से तो कोई चीज़ खुफिया नहीं रह सकती। अल्लाह ने पोशीदा किससे रखा इसको? जितनी भी मखलूक़ात हैं, जिन्नो इंस है, मलाइका है, रसूल हैं, अंबिया कराम हैं, नबी हैं, जितनी भी मखलूक है, हर किसी से अल्लाह ने जो है इसको खुफिया रखा। किस लिए खुफिया रखा? लितुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन, ताकि क्या मेरे कहे पे अगर दिखा दिया जाता कि फ़लाँ डेट आनी है तो फिर तो सारा इम्तहान ख़त्म हो जाता। तो लितुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा तसआ, ताकि हर नफ्स को उसके किए हुए का बदला दे सकूँ। ये पैगाम तुम्हें दे दिया गया है। इस पैगाम के बाद मैंने बता दिया है कि एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन मेरे पास आना होगा, उस दिन तुम्हें बदला दे सकूं। बदला क्या होगा? अच्छे काम करोगे तो जन्नतों में लेके जाऊंगा, और अगर जो है वो बुरे काम करोगे तो तुम्हें जहन्नम में जो है वो फेंक दूंगा। देखिए, ये तो वो बात है जो बताई जा रही है, लेकिन इसके साथ एक बात ये भी है कि इंसान, एक सहाबा कराम में से एक सुहेब थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने नाम उनका सुना हुआ होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सुहेब ऐसा है कि अगर इसको लालच नाम भी दिया जाता तो तब भी अल्लाह की इबादत करता, अगर इसको जन्नत का जहन्नम का डरावा नाम भी दिया जाता, ये तब भी अल्लाह ही की इबादत करता, कि इसको बगैर किसी लालच या बगैर डर के भी ये उसी की पैरवी करता है जिसकी पैरवी करने का हक है, उसी की इबादत करता है जिसकी इबादत करने का हक है। राबिया बसी का एक कॉल है कि ना जहन्नम हो ना जन्नत हो, तो फिर पता चलता है कि इंसान जो है वो किस तरह, किस लिए इबादत कर रहा है। कि वो जिसने तख्लीक किया, जो खालिक है, वो खालिक, हम तो लालच में कर रहे हैं, कि वो लालच में कर रहे हैं कि अच्छे काम करेंगे जन्नत मिलेगी, बुरे काम करेंगे जहन्नम में, डरावा भी हमारे साथ है। असल ये ना हो तो फिर तो हक तो तब भी उसी का ही है जिसने पैदा किया, जो तख्लीक कार है। देखिए, जिसने कोई चीज़ बनाई, अगर वो चीज़ उसकी हिदायत के मुताबिक नहीं चलती, क्या वो चीज़ चल सकती है? वो चीज़ तो तबाह हो जाएगी। अगर उस इंस्ट्रक्शंस के ऊपर, उस मैनुअल के ऊपर वो नहीं चलेगी जो मैनुअल उसके बनाने वाले ने दिया है। गाड़ी में मैनुअल रखा जाता है, उसमें कहा जाता है हर 5000 किलोमीटर बाद तेल बदल लेना, इसकी ट्यूनिंग करवा लेना, इसकी सर्विस करवा लेना, इसमें ये कर लेना। अगर हम नहीं करेंगे तो क्या होगा? अल्टीमेटली वो गाड़ी जो है वो तबाह होनी शुरू हो जाएगी।
تو جس نے انسان کو تخلیق کیا، اس تخلیق کرنے والے کی بات کی ہدایت کے اوپر جو ہے وہ اگر انسان نہیں چلے گا تو پھر الٹیمیٹلی جو ہے وہ تباہی کے گڑھے کی طرف جائے گا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ میں نے یہ خفیہ رکھا، ایک ڈیٹ نہیں بتائی کب آنی ہے، تاکہ ہر جان کو اس کے کیے کا بدلہ ملے۔ جو ہمارے کرتوت ہیں ان کرتوتوں کو ہمیں جا کے بھگتنا ہوگا۔ آج ہمیں وہی راہ سیدھی کر لینی ہے۔ ہر کام کرنے سے پہلے ہمیں یہ ضرور سوچنا ہے کہ کیا اس کام سے میرا اللہ راضی ہوتا ہے یا ناراض ہوتا ہے۔ اگر یہ اللہ کی رضا کے لیے ہے تو پھر مجھے تن من دھن لگا کے اس کو کر دینا چاہیے۔ اگر میرا اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے تو اس کام کو چھوڑ دینا چاہیے۔ یہی ہے معروف، یہی ہے منکر، کہ جو بھلائیاں، جو نیک کام کہے ہیں ان کو کرنا، اور جن سے روکا گیا ہے ان سے رک جانا۔ اگر وہ رک جائیں گے ہم اس نیت کو دیکھتے ہوئے کہ کل کو جب منہ دکھانے کی باری آئے گی اور میں نے وہ باتیں نہیں مانی ہوں گی تو میں کیا منہ دکھاؤں گا جا کے۔ یہ ہے اس کا معنی۔ اب اس کے بعد یہ جو آیت کریمہ ہے، یہ آیت کریمہ ایک خاص پس منظر میں دی گئی ہے۔ خاص پس منظر میں کیا دی گئی ہے؟ اس وقت دنیا کا رب کون کہلاتا تھا؟ فرعون علیہ السلام۔ آپ کو جب نبی بنایا گیا تو نبی بنانے کے بعد یہ توحید کا اور رسالت کا اور آخرت کے پیغامات دے دیے گئے، اور پھر پیغام دینے کے بعد اس کے بعد بھجوایا جانا کہاں پہ ہے؟ فرعون کے پاس، معاذ اللہ، لعنت اللہ، فرعون کے پاس اس کو بھیجا جانا ہے۔ تو فرعون کو پاس بھیجنے کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ شخص، اور یہ میں ڈسٹرب کیوں ہوا ہوں آپ کے اشارے بازی سے؟ نہیں، آپ کی اشارے بازی سے جو آپ کر رہے تھے اس سے پہلے، فلا یصدنک، کہ وہ شخص جو دنیا کا پجاری ہے، وہ شخص جو دنیا کی رنگینیوں کے اوپر فریفتہ ہے، اس کے پیچھے مت چل پڑنا۔ وہ تمہیں جو ہے وہ سبز باغ دکھائے گا، وہ تمہیں جو ہے وہ ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گا۔ وہ شخص ہوگا جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے، جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے، اگر تو بھی اس کے پیچھے چلا فتردا، تو ہلاک ہو جائے گا۔ یہ پیغام ہمارے لیے بھی ہے کہ اگر ہم اس راہ کو چھوڑ دیں جو اللہ اور اس کے رسول کا راستہ ہے، اور ہم اس چیز کو مان لیں جو خواہشات کہتی ہیں، ہمارا نفس کہتا ہے، تو ہمارے نفس نے تو ہمیشہ جو ہے وہ شیطان ہمیں الٹے راہ پہ لے کے جائے گا۔ جو راہ صراط مستقیم بتائے گی ہے، اس راہ کو ہمیشہ کہے گا کہ دائیں بائیں کے راستے زیادہ دل فریب راستے ہیں، زیادہ رنگینیوں کے راستے ہیں، یہی دنیا ہے، اسی 4 دن کی دنیا میں کھا پی لے، موج کر لے، آخرت کس نے دیکھی ہے؟ جب آخرت آئے گی تو دیکھی جائے گی۔ یہ وہ ٹریپ ہوتا ہے، یہ وہ پھندا ہوتا ہے جو پھندا شیطان لگا کے بیٹھا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ یہی بات یہاں پہ کی، فلا یصدنک عنہا، نہ تجھے وہ روک دے اس سے۔ کس سے؟ ایک بات یہ کہ آخرت کے کنسپٹ سے تمہیں دور نہ کر دے، اور دوسرا یہ ہے کہ تمہیں نماز سے نہ روک دے دنیا کی خواہشات میں۔ اچھا، نماز دیکھ لیجئے ہمارے ہاں نماز کا کیا ہے۔ نمبر 1 تو نماز، کاروبار ہمارے چلتے رہتے ہیں، حالانکہ 5 وقت پکارتا ہے، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ کامیابی کا راستہ یہ راستہ ہے۔ ہم اس راستے کو چھوڑ کے دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہماری دکان بند ہو جائے گی، ہمارا کام ختم ہو جائے گا، ہم ان راہوں کے پجاری جو ہے وہ بن جاتے ہیں۔ 5 دفعہ وہ کہتا ہے، نہ تو وہ راہ کی بات کہ ایک اس کی، اور دوسرا یہ کہ فلا یصدنک، تجھے اس کے ذکر سے، اس چیز سے جو ہے وہ غافل نہ کر دے۔ من لا یؤمن، جو نہیں ایمان رکھتا اس کے اوپر، واتبع ہواہ فتردا، اور چلتا ہے اپنی خواہشات کے پیچھے، اگر تو نے ایسا کیا فتردا، ورنہ تو ہلاک ہو جائے گا، ورنہ تو مر جائے گا، تو تباہ ہو جائے گا۔ یہ ہے اس کا مفہوم۔ دیکھیے اس 2-3 آیت کریمہ میں، یہاں پہ ایک آیت میں بھول گیا، یہاں پہ ان الساعۃ آتیۃ اکاد اخفیھا، جب میں چاہتا ہوں اس کو خفیہ رکھنا، تو یہ خفیہ جو ہے وہ لوگوں سے پوشیدہ رکھنا۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کا علم کسی کو بھی نہیں ہے، غیب کا علم سوائے اللہ کے، قل لا یعلم، کہہ دیجئے لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، کہ اللہ کے سوا غیب کا علم کسی کے پاس نہیں ہے، چاہے کوئی نبی ہو، چاہے کوئی ملائکہ ہو، کچھ کسی کے پاس نہیں ہے۔ کتنا علم ہے؟ ہاں، نبی جو افضل ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اشرف انسان ہم میں سے بنائے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی وحی ان کے اوپر اترتی ہے، اللہ ان کو چن لیتا ہے اپنے کام کے لیے۔ تو اللہ کے چنے ہوئے لوگ جو ہیں وہ دوسرے لوگوں سے افضل ہی ہوتے ہیں ہمیشہ۔ تو غیب کا علم صرف اللہ کے پاس۔ میں نے اس کو اس لیے خفیہ رکھا تاکہ میں لوگوں کو بدلہ دے سکوں، جو کرتوت کرتے ہیں، جو کام کرتے ہیں، ان کرتوتوں کا بدلہ ان کو مل سکے۔ جو جتنی دوڑ لگا لے گا اتنی ہی کامیابی جو ہے اس کو مل جائے گی، اور تجھے نہ روک دے اس سے، اس آخرت کے تصور سے، میری یاد سے تمہیں نہ روک دے وہ شخص جو شخص ایمان نہیں رکھتا، اگر تم اس کے پیچھے چلا۔ اور وہ شخص کون ہے؟ واتبع ہواہ، جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے، اگر تو اس کے پیچھے چڑھا فتردا، تو بس تو تباہ ہو گیا۔ یہ پیغام موسیٰ علیہ السلام کو اس وقت دیا گیا۔
یہ وہی پیغام ہے جو آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک تمام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا گیا۔ یہ وہی پیغام ہے جو قرآن اور حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اگر اپنی خواہش کے پیچھے چلا تو سب سے پہلے جو تو تباہ ہو جائے گا۔ نفس سب سے بڑا جہاد کس چیز کا ہے؟ وہ نفس کا جہاد ہے، جہاد بن نفس ہے۔ اگر اپنے نفس کو مار لیا تو پھر تو بات ٹھیک ہے۔ جیسے میں اس دن ہی بتا رہا تھا کہ ایوب علیہ السلام کا صبر ایوب جو ہے وہ مشہور ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام جب بیمار ہوئے تو کہنے لگے یا اللہ، جس سے کہ تو نے سب کچھ دیا تھا مجھے، نرم گرم لحاف تھا، سب کچھ تھا میرے پاس، میں نے تب بھی بستر کی طرف جو ہے وہ نہیں بیٹھا۔ میں جب بستر مجھے نہیں چھوڑتا تو میں کہتا تھا ایوب تو اس کام کے لیے نہیں بنا ہوا۔ اللہ اس وقت بھی میں نے تیری یاد نہیں چھوڑی، اور آج تو نے میرا جسم بھی لے لیا، میری ہر چیز جو ہے وہ کیڑے پڑ گئے تھے، توفن اٹھتا تھا، شہر کے کونے پہ رکھ دیا گیا تھا، تو سوائے ایک بیوی کے جو ہے وہ کوئی پاس نہیں جاتا تھا رضی اللہ عنہ۔ تو کہنے لگا اللہ تو نے یہ بھی لے لیا، اب میرا دل تجھ میں زیادہ لگتا ہے۔ شکایت پھر بھی نہیں کی اللہ سے، میرا دل اب تجھ میں زیادہ لگتا ہے۔ اور جب پھر بیوی صاحبہ نے کہا اب اللہ سے دعا کیوں نہیں کرتے، تو پھر کہا کہ میں تکلیف میں ہوں، پھر بھی یہ نہیں کہا دور کر دے، اور تو رحم کرنے والا ہے۔ تو یہ ہیں وہ کنسپٹس، یہ ہیں وہ باتیں جو قرآن ہمیں سکھانا چاہ رہا ہے۔ جب تک ہم قرآن پڑھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، تب تک ہم جو ہے وہ دور ہی رہیں گے۔ ہماری زندگیوں میں سے قرآن نکل چکا ہے، اس قرآن کو واپس لانا ہے، اور اس کا ایک ہی حل ہے، قرآن کو ہم اپنی زبان میں خود ترجمہ کریں۔ بے شک میں اللہ ہوں، کوئی الہ نہیں، معبود نہیں سوائے میرے، بس میری ہی عبادت کرو اور نماز قائم کرو میری یاد کے لیے۔ بے شک وہ گھڑی آنے والی ہے، میں نے اس کو خفیہ رکھا ہے، پوشیدہ رکھا ہے، تاکہ میں ہر جان کو جو ہے وہ اس کے کیے کا بدلہ دے سکوں۔ بس نہ تجھے روک دے اس سے جو نہیں ایمان رکھتا اور اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہے، فتردہ، ورنہ تو تباہ ہو جائے گا، تو ہلاک ہو جائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ کل انشاءاللہ ہماری ریویژن کلاس ہوگی اس آیتوں کی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا۔ یا اللہ غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما دینا، یا اللہ سہون جو غلطی ہوگی معاف فرما دینا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب۔